अस्सलाम वालेकुम दोस्तों मेरा नाम है जवाद जलाल और हाजिर खिदमत हूँ एक और न्यू वीडियो के साथ आपकी खिदमत में अपने यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों आज की वीडियो बहुत ही स्पेशल है क्योंकि ये नमाज के हवाले से है कि आप नमाज में पाबंदी को किस तरह से मुमकिन बना सकते हैं। अच्छा दोस्तों, एक चीज़ मैं वीडियो शुरू करने से पहले क्लियर करना चाहूँगा कि ना तो मैं कोई आलिम हूँ और ना ही कोई इस्लामिक स्कॉलर हूँ, और ये जो भी टिप्स मैं आगे वीडियो में डिस्कस करूँगा वो मेरे पर्सनल एक्सपीरियंस पर बेस करती हैं, लेकिन ये सारी वर्किंग टिप्स हैं। तो स्ट्रेट अवे बिना वक्त ज़ाया किए हम चल रहे हैं आगे अपनी वीडियो की तरफ। तो दोस्तों वीडियो के आगाज़ में मैं जो चीज़ आप लोगों से कहना चाहूँगा वो ये है कि पाबंदी करना सिर्फ नमाज में ही नहीं, किसी भी चीज़ के अंदर मुश्किल होता है। चाहे आपने डाइट की पाबंदी करनी है या आपने रोज़ाना सुबह उठ के वर्जिश करने की पाबंदी करनी है, पाबंदी एक मुश्किल काम है। इसी तरह से अगर आप नमाज में पाबंदी कर रहे हैं तो वो भी एक मुश्किल काम है, लेकिन नामुमकिन नहीं है, क्योंकि पूरी दुनिया में अरबों लोग ऐसे हैं जो कि रोज़ाना 5 वक्त की नमाज पढ़ते हैं। तो इसका मतलब यह है कि ये एक डुएबल चीज़ है, की जा सकती है, ये मुश्किल हो सकती है थोड़ी सी, लेकिन ये नामुमकिन नहीं है। ये तो हो गई एक चीज़। दूसरी चीज़ ये है कि जो भी मैं टिप्स आगे डिस्कस करने लगा हूँ उससे पहले एक चीज़ क्लियर करना बहुत ज़रूरी है, और वो ये है कि अगर आप नमाज पढ़ने के लिए विलिंग हैं तो ही ये टिप्स आपके काम आने वाली हैं। अगर विलिंगनेस आपके अंदर नहीं है तो फिर कोई भी आपसे कोई भी काम करवा ही नहीं सकता। तो सबसे पहले अगर आपके अंदर विलिंगनेस है तो ही ये वीडियो आप आगे देखिएगा। अगर विलिंग नहीं है आप नमाज पढ़ने के लिए तो फिर ये टिप्स आपके लिए काम करने नहीं वाली। तो जी दोस्तों एक चीज़ ध्यान में रखने की ज़रूरत है कि नमाज पढ़ना सभी के लिए मुख्तलिफ औकात में मुश्किल हो सकता है, क्योंकि सभी के साथ नफ्स होता है और सभी के साथ शैतान होता है। तो कहीं ना कहीं किसी ना किसी के लिए ये मुश्किल हो सकता है कि आपका नमाज पढ़ने का मुमकिन है कि दिल ना चाहे। तो इसको आसान बनाने के लिए या इस सोच को ओवरकम करने के लिए एक बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ या टिप उसको कह लें है कि जब नमाज का टाइम हो आप उसके बारे में सोचें नहीं। अगर आप सोचेंगे तो फिर आपके दिमाग में और बहुत सारी चीज़ें आती रहेंगी। अगर नमाज का टाइम है जस्ट गेट अप, खड़े हो जाइए, वुज़ू बनाइए और जाके नमाज पढ़ने के लिए खड़े हो जाइए। ख़वातीन हैं वो घर में पढ़ें, अगर आप मर्द हुज़रात हैं तो मस्जिद में जाके पढ़ें। तो टिप नंबर 1 है कि आपने सोचना बिल्कुल नहीं है। जब नमाज का टाइम है बगैर सोचे खड़े हो जाइए, वुज़ू बनाइए और नमाज पढ़ने के लिए खड़े हो जाइए। अगर सोचेंगे तो आपके लिए मुश्किल हो जाएगा। दोस्तों एक्चुअली नमाज को आसान बनाने के लिए सबसे स्ट्रॉन्ग और तगड़ी टिप जो है वो यही है कि आप सोचें नहीं इस बारे में। सोचेंगे तो मुश्किल हो जाएगा। इसके अलावा टिप नंबर 2 जो मुझे लगता है नमाज पढ़ने को आसान बना देती है वो है कि आप कोशिश करें आप वुज़ू से रहें। जब आप वुज़ू से रहेंगे तो आपको वुज़ू बनाने का काम और टाइम दोनों शॉर्ट हो जाएंगे, सिर्फ आपने नमाज के लिए खड़ा होना है। पहली वाली चीज़ आपके दिमाग में हर वक्त रहनी चाहिए कि आपने नमाज के वक्त सोचना नहीं है, खड़े हो जाना है वुज़ू बना के और नमाज पढ़ने के लिए खड़े हो जाना है। दूसरी चीज़, अगर आप पूरा दिन वुज़ू से नहीं रह सकते तो कोशिश करें कि असर से लेके इशा तक आप एक ही वुज़ू से नमाज पढ़ें। हो सकता है बीच में वुज़ू आप बरकरार ना रख सकें तो आप दोबारा बना लें, वो कोई इशू नहीं है, नमाज से पहले दोबारा बना लें, लेकिन कोशिश आपने ये करनी है कि असर से लेके इशा तक आपका एक वुज़ू रहेगा। इससे आपके लिए नमाज पढ़ना निस्बतन आसान हो जाएगी, क्योंकि जब अजान होगी आपने वुज़ू नहीं करना, सिर्फ सिंपली जा रहे हैं नमाज के लिए आपने। तो टिप नंबर 2 है कि कोशिश करें वुज़ू से रहें और कम से कम असर से लेके इशा तक एक ही वुज़ू से आप रहें। आप फील करेंगे खुद ही, आप मुझे बताइएगा अगर आपको इससे फ़ायदा हो कमेंट सेक्शन में, कि आपके लिए नमाज पढ़ना निस्बतन आसान हो जाएगी जब आप असर से लेके इशा तक एक ही वुज़ू से नमाज पढ़ेंगे। तो टिप नंबर 3 है हमारे पास कि आप अपनी नमाज को प्लान करें। प्लान करने से अब क्या मकसद है, क्या मुराद है? प्लान करने से मुराद ये है कि लेट सपोज आपने कहीं जाना है या ऑफिस से आपने वापसी में घर आना है, लेकिन इन द मीन टाइम हो सकता है आपके निकलने से या आपके निकलने के 5 मिनट बाद मगरिब का टाइम हो जाए।
تو یہاں پر آپ نے پلاننگ کی ضرورت ہے. یا تو آپ نے یہ ڈیسائیڈ کرنا ہے کہ آپ نے راستے میں رک کے کسی مسجد میں مغرب کی نماز کی ادائیگی کرنی ہے, یا اگر آپ کے لیے یہ مشکل ہے تو آپ نے یہ ڈیسائیڈ کرنا ہے کہ نہیں میں نے آفس سے ہی نماز پڑھ کے نکلنی ہے. یا اگر آپ کا گھر اتنا قریب ہے کہ آپ کو امید ہے کہ آپ گھر پہنچ جائیں گے ان دا مین ٹائم, جو مغرب کا اور آفس کا آپ کا جو راستہ ہوگا, آپ کا آفس کا اور گھر کا جو راستہ ہے وہ اتنا چھوٹا ہے کہ آپ مغرب کی نماز کے وقت ختم ہونے سے پہلے وہاں پہنچ جائیں گے اور گھر جا کے آپ پڑھ بھی لیں گے, آپ کو خود پر اتنا اعتماد ہے, کانفیڈنس ہے. تو یہ پلاننگ ہے. کہیں جانے سے پہلے, نکلنے سے پہلے آپ کو اپنی اسٹرینتھ کا اندازہ ہونا چاہیے کہ گھر جا کے آپ کہیں تھکے ہوئے تو نہیں ہے, کہیں ایسا تو نہیں ہے کہ آپ نماز پڑھ نہیں سکیں گے. تو اپنے آپ کو جانیے آپ کو خود پر کتنا اعتماد ہے. اگر اعتماد ہے نہیں میں پڑھ سکتا ہوں تو کوئی ٹینشن نہیں ہے, لیکن اگر آپ اپنے ساتھ خود ہی ڈاؤٹ فل ہیں تو آپ نماز کو پرائرٹی دیجئے ہر چیز پہ, کھانے پر, کام پر, کہیں جانے پر. پہلے نماز پڑھ لیجئے اس کے بعد کام کیجئے. تو اگر آپ اپنی نماز کو پلان کریں گے تو آپ کے لیے نماز پڑھنا فردر آسان ہو جائے گا. ٹپ نمبر 4 ہے دوستوں کہ نماز کو آپ وقت پر ادا کیجئے. جب آپ نماز وقت پر ادا کرتے ہیں تو نسبتاً نماز پڑھنا آسان ہو جاتی ہے. آپ نماز اگر وقت نکلنے کے بعد پڑھیں گے, وقت نکلنے سے مراد قضا نہیں ہے, لیٹ سپوز آپ نے جماعت کے ساتھ نماز پڑھنی ہے, مغرب کی نماز ہے تو آپ فوراً جا کے ادا کر لیجئے. عصر کی نماز ہے آپ نے جماعت کے ساتھ ادا کرنی ہے, آپ جماعت کے ساتھ جا کے ادا کر لیجئے, وہ آپ کے لیے آسان رہے گا. لیکن اگر جماعت نکل گئی, آپ گھر میں تھے, آپ کوئی کام کر رہے تھے, تو اب آپ کے لیے ہو سکتا ہے نماز پڑھنا مشکل ہو جائے. تو ٹپ نمبر 4 ہے نماز کو وقت پر ادا کیجئے. جب نماز کا ٹائم ہو آپ تبھی ادا کر لیجئے, آپ فیل کریں گے کہ نسبتاً وقت پر نماز پڑھنا آسان ہے. اس کے علاوہ دوستو ٹپ نمبر 5 یہ ہے کہ آپ نے خود سے ایک پرومس کرنا ہے یا خود کو ایک چیز کے لیے قائل کرنا ہے کہ آپ نے کچھ بھی ہو جائے, آندھی آئے, طوفان آئے, 5 وقت کی نماز ادا کرنی ہے. اگر خدا نہ خواستہ نماز آپ کی قضا ہو جاتی ہے تو قضا ادا کرنی ہے, لیکن آپ نے دن کی 5 نمازیں مکمل کرنی ہے ہر حال میں. اپنے آپ سے ایک کمٹمنٹ کیجئے اور اس کمٹمنٹ کو پورا کیجئے. تو ٹپ نمبر 5 ہے کہ اپنے آپ سے ایک وعدہ کیجئے, ایک عہد لیجئے, اپنے آپ کو قائل کریں اس بات کا کہ آپ نے 5 وقت کی نماز پڑھنی ہی پڑھنی ہے. قضا ہو گئی کوئی بات نہیں, آپ قضا ادا کر لیں, لیکن آپ نے پڑھنی ہے. اور آخر میں دوستوں ایک فائنل ٹپ میری طرف سے یہ ہے کہ اپنے لیے اللہ تعالیٰ سے دعا کیجئے کہ اللہ تعالیٰ آپ کو نماز پڑھنے کی ہدایت دے, نماز میں پابندی کرنے کی ہدایت دے. اللہ کے حضور 2 رکعت نماز نفل پڑھیں, حاجت نفل پڑھیں, اللہ تعالیٰ سے دعا کریں کہ اللہ مجھے نماز کی پابندی کی توفیق دے. تو آخری ٹپ میری یہ ہے کہ آپ اللہ تعالیٰ سے دعا کیجئے اپنے لیے کہ اللہ تعالیٰ آپ کو نماز کی پابندی کی توفیق دے. تو دوستو یہ 5 ٹپس کے اوپر مشتمل آج کی ویڈیو تھی. یہ میرے ایکسپیرینسز پر بیس کرتی ہے, لیکن یہ جو میں نے 5 ٹپس بتائی ہیں یہ ورکنگ ٹپس ہیں. آپ ان کو اپنی زندگی میں شامل کیجئے, آزمائیے ان ٹپس کو. اگر آپ ولنگ ہیں, پہلے آپ ولنگ ہونا چاہیے, اگر آپ ولنگ ہیں تو آپ جب ان 5 ٹپس کو آزمائیں گے تو انشاءاللہ تعالیٰ آپ کو ضرور فائدہ ہوگا اور نسبتاً آپ کے لیے نماز پڑھنا آسان سے آسان ہوتی چلی جائے گی. اور جب آپ تھوڑے یوزڈ ہو جاتے ہیں نماز پڑھنے کے تو آپ یقین کیجئے کہ اللہ تعالیٰ آپ کے جو دل کا سکون ہے وہ آپ کی نماز کے ساتھ جوڑ دے گا. جب تک آپ نماز ادا نہیں کریں گے آپ کو سکون نہیں ملے گا, بے چینی رہے گی, اور پھر آپ کی وہ بے چینی آپ کو نماز پڑھنے پر مجبور کرے گی اور نماز آپ پابندی کے ساتھ ادا کریں گے انشاءاللہ. اس امید کے ساتھ اس ویڈیو کو ختم کرتے ہیں کہ اس ویڈیو کو دیکھنے کے بعد انشاءاللہ آپ لوگ پابندی کے ساتھ نماز پڑھیں گے. اب آپ سے کسی نیو ٹاپک کے ساتھ میری اگلی ویڈیو میں ملاقات ہوگی. اللہ نگہبان.